प्यारे दोस्तों, क्या कोई मरने के बाद दोबारा जिंदा हो सकता है? ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब सिर्फ एक ही लफ्ज है कि नहीं, क्योंकि आज तक किसी ने ऐसा नहीं देखा। लेकिन दोस्तों, एक जगह 90 मुहर्रम पर मुर्दे कब्रों से कफन समेत बाहर निकल आए और सड़कों पर मातम करते लोगों ने देखे, तो लोगों का क्या हाल हुआ। ये सब देखकर इस सारे मामले की असल कहानी क्या थी, ये जानकर आपके पैरों तले से जमीन निकल जाएगी। इस वाकये की वीडियो ने सोशल मीडिया पर तहलका मचा रखा है। ये सब देखने और जानने के लिए वीडियो में हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। आगे बढ़ने से पहले कंफर्म जरूर कर लें कि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ मौजूद बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहे। तो आइए दोस्तों, आगाज करते हैं अपनी आज की इस वीडियो का। प्यारे दोस्तों, इस वाकये की तफसील बताने से पहले बात करेंगे मातम के हवाले से कि मातम करना जायज है या नहीं। प्यारे दोस्तों, इमाम सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स हमें याद करे या उसके सामने हमारा जिक्र आ जाए और उसकी आंख से मच्छर के पर के बराबर आंसू निकल आए, तो खुदावंद मुताल उसके गुनाहों को बख्श देगा, अगरचे समंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। दोस्तों, एक मर्तबा जब अल्लामा बहरुल उलूम कुदस्सर्रा सामरा जा रहे थे, तो रास्ते में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर गिरिया करने की वजह से गुनाहों के बख्शे जाने के बारे में फिक्र करने लगे कि कैसे मुमकिन है कि खुदावंद एक आंसू के बदले में किसी इंसान के सारे गुनाह बख्श देगा। इतने में एक घोड़े पर सवार सामने आया, सलाम किया और कहा, आप परेशान नजर आ रहे हैं, अगर कोई इल्मी मसला है तो बताएं, शायद मैं आपकी मुश्किल को हल कर सकूं। दोस्तों, सैयद बहरुल उलूम ने कहा कि मैं एक फिक्र में मशगूल था कि कैसे खुदावंद मुताल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन और उन पर गिरिया करने वालों को इस कदर सवाब अता करेगा। इस ज़ायर के हर कदम के बदले में एक हज और उम्रे का सवाब उसके नामाए आमाल में लिखा जाएगा और उन पर गिरिया करने वालों को एक खतरा उनके बदले में बख्श दिया जाएगा। दोस्तों, वो घुड़सवार कहने लगा, ताज्जुब मत करो, मैं तुम्हें एक दास्तान सुनाता हूं जिससे तुम्हारी मुश्किल हल हो जाएगी। एक मर्तबा एक बादशाह शिकार के लिए निकला, तो शिकार के पीछे घोड़ा दौड़ता हुए अपने साथियों से दूर निकल गया। प्यास ने उस पर गलबा किया तो बयाबान में एक खेमा दिखाई दिया। उसके पास पहुंचा तो देखा एक बूढ़ी औरत अपने बेटे के साथ मौजूद थी। उसके पास एक बकरी थी जिसके दूध पर उसका गुजर बसर था और वो उसी दूध से अपना शिकम सेर किया करते थे और कुछ न था। उन्होंने जब बादशाह को देखा कि भूखा प्यासा है, तो वो बकरी ज़िबा करके उसे खिला दी, जबकि वो ये नहीं जानते थे कि ये बादशाह है। उन्होंने ये काम फकत मेहमान के एहतराम में किया। बादशाह ने रात वहीं गुजारी और सुबह को अपने साथियों के पास पलटा और उनसे सारी दास्तान बयान की कि मैं यहाँ से बहुत दूर निकल गया था, भूख और प्यास ने मुझ पर गलबा किया तो एक खेमे में दाखिल हो गया। वहां पर एक बुढ़िया मौजूद थी जो मुझे नहीं जानती थी, लेकिन उसके बावजूद अपना सारा सरमाया मुझ पर कुर्बान कर दिया। अब मैं तुमसे ये मशवरा लेना चाहता हूं कि इस बूढ़ी औरत के उस एहसान का बदला कैसे चुका सकता हूं। एक ने कहा, उसे 100 गोस फन दे दो। दूसरे ने कहा, उसे 100 गोस फन 100 अशरफी बख्श दो। तीसरे ने कहा, फला खेती वाली जमीन उसके हवाले कर दो। बादशाह ने कहा, मैं उसे जितना भी दे दूं फिर भी कम है, अगर अपनी सल्तनत और ताज दे दूं तो तब उसका बदला चुका सकता हूं, इसलिए कि उसके पास जो कुछ था सारे का सारा मुझ पर कुर्बान कर दिया, यानी अपना कुल सरमाया मुझ पर कुर्बान कर दिया। इसीलिए मुझे भी चाहिए कि जो कुछ भी मेरे पास है उसे इनायत कर दूं, उसे अपने कुल सरमाए का मालिक बना दूं। प्यारे दोस्तों, इसी तरह इमाम अलैहिस्सलाम के पास भी जो कुछ था, अपना माल, अपनी औलाद, अपने भाई, अपने अहलो अयाल, अपनी उन सब कुछ खुदा की राह में कुर्बान कर दिया। तो दोस्तों, अगर खुदावंद ताला उनके ज़ायरीन उन पर गिरिया करने वालों को इस कदर अजर सवाब अता कर दे तो उस पर ताज्जुब कैसा। ये कहकर वो घुड़सवार वहां से गायब हो गया। एक और जगह इरशाद होता है कि हमारे जुल्म पर गम ज़दा सांस लेना
تسبیح ہے اور ہمارے خاطر غمگین ہونا عبادت ہے اور ہمارے راز کو مخفی رہنا جہاد فی سبیل اللہ ہے۔ اور پھر فرمایا ضروری ہے کہ اس حدیث کو سونے سے لکھا جائے۔ پیارے دوستو، علامہ مجلسی رحمت اللہ علیہ نے نقل کیا ہے کہ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کو ان کے بیٹے حسین کی شہادت اور ان پر آنے والے مصائب کی خبر دی تو انہوں نے شدید گریہ کیا اور عرض کیا، اے بابا جان، یہ واقعہ کب پیش آئے گا؟ فرمایا، جب نہ میں ہوں گا، نہ تم ہوگی اور نہ علی ہوں گے۔ فاطمہ زہرا نے مزید گریہ کیا اور عرض کی، بابا جان، کون ان پر گیا کرے گا اور ان کی عزاداری برپا کرے گا؟ فرمایا، اے فاطمہ، میری امت کی عورتیں ہمارے اہل بیت کی عورتوں پر روئیں گی اور ان کے مرد ہمارے مردوں پر روئیں گے اور ان کی عزاداری ہر سال ایک نسل سے دوسری نسل زندہ رکھے گی، اور جب روز قیامت آئے گا تو تم عورتوں کی شفاعت کرو گی اور میں مردوں کی، اور جس نے حسین پر گریہ کیا ہوگا ہم اس کا ہاتھ تھام کر اسے جنت میں داخل کر دیں گے۔ اے فاطمہ، روز قیامت ہر آنکھ گریہ گاہ ہوگی سوائے اس آنکھ کے جس نے حسین پر گریہ کیا ہو، کہ وہ اس دن جنت کی نعمتوں کی وجہ سے خوشحال ہوگی۔ پیارے دوستو، یہ تو تھی بات ماتم کے حوالے سے۔ آئیے بات کرتے ہیں اس واقعے کی جس کا ہم نے شروع میں ذکر کیا تھا۔ ایک ویڈیو کلپ جس میں مردے کفن میں لپٹے سڑک پر آ کر ماتم کرتے دکھ رہے ہیں، اور بتایا جا رہا ہے کہ پچھلے سال ریاست کیرالہ کے ایک قبرستان سے 10ویں محرم مردے اپنی قبروں سے نکل کر سڑک پر ماتم کرتے دیکھے گئے۔ سوشل میڈیا پر دوستو اس خبر کا کافی چرچا ہوتا رہا، جس پر کچھ نے یقین کیا، کچھ نے یقین نہ کیا اور کہا کہ یہ سب جھوٹی باتیں ہیں۔ آئیے آپ کو بتاتے ہیں کہ اس خبر کی حقیقت کیا ہے۔ کفن میں لپٹے یہ مردے اصل میں مردے نہیں دوستو، اور نہ ہی قبروں سے نکلے ہیں۔ یہ کفن میں لپٹے زندہ لوگ ہیں، اور کیرالہ کے ایک مسلم گاؤں جہاں اہل تشیع سے زیادہ تعداد میں ہیں، ان کا ایک اپنا طریقہ کہہ لیں یا رواج کہہ لیں کہ یہ لوگ خاص طور پر 9 اور 10ویں محرم کفن لپیٹ کر کربلا کے شہداء کا ماتم کرتے ہیں۔ جنہیں کفن تک نصیب نہ ہوا ان کا ماتم کرتے ہیں۔ دوستو، آپ یقیناً جانتے ہوں گے کہ بہت سے ملکوں میں ماتم کرنے کے اپنے طور طریقے پائے جاتے ہیں۔ اب یہ ٹھیک ہے یا نہیں، اور جو بات ہم نے ماتم کے حوالے سے آپ کو بتائی وہ آپ کے دل پر اثر کرتی ہے یا نہیں، وہ ٹھیک ہے یا نہیں، اس پر ہم بات نہیں کریں گے، کیونکہ دوستو ہر شخص کا اپنا عقیدہ ہے، اپنا انداز ہے عقیدت میں اپنے غم کا اظہار کا۔ لیکن اگر کچھ بھی کہنا چاہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں کہہ سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی کھل کر رائے دینے کا پورا حق ہے، کیونکہ دوستو آپ کا اپنا ایک عقیدہ ہے، اپنی سوچ ہے، اپنا نظریہ ہے۔ ساری بات دوستو نیت کی ہے، کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے، اور ہمارا ماننا ہے کہ کسی کے بھی عقیدے کو برا یا کسی کو بھی کافر کہنے کا حق ہمارا نہیں۔ یہ اس شخص اور اس کے اللہ تعالیٰ کا معاملہ ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ آپ کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹس میں آپ ضرور بتائیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں ایمان کی شمع روشن کرے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل سے عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہزاروں کروڑوں اربوں درود و سلام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی اولاد پر۔